बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं डिजिटल चैनल व्हाइट एंड ग्रीन पाकिस्तान में हूं सजाद सियाब। चैनल जिसने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को लाजमी दबा दीजिएगा ताकि आने वाली जो नई वीडियोस हैं वो बआसानी आप तक पहुंच सके। नाजरीन, चलते हैं आज के वीलॉग की तरफ। आज के वीलॉग के पॉइंट्स में सबसे पहले आपके साथ शेयर कर देता हूं, बिजली सार्फिन के लिए एक बुरी खबर है। इसके बाद लाहौर में साबिक चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट की रिहाइशगाह के बाहर बम धमाका हुआ है, अफसोसनाक खबर। तीसरा पॉइंट, इस्लामाबाद और गिरदनवा में जलजले के शदीद झटके महसूस किए गए। चौथा पॉइंट होगा, बलोचिस्तान के इलाके तिरबत से लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद में पहुंच गया, इस्लामाबाद के रास्ते बंद। चौथा जो पॉइंट होगा, इमरान खान कौन से 3 हल्कों से इलेक्शन आम इंतखाबात में हिस्सा लेंगे, वो भी तफसील आपके साथ शेयर करता हूं। आपसे गुजारिश है कि वीडियो आपने पूरी देखनी है, इसको स्किप नहीं करना ताकि जो तफसीलात है उनसे आप आगाह हो सके। इसके बाद तहरीक इंसाफ के रहनुमा असद कैसर को रिहाई मिली है तकरीबन 18-19 रोज के बाद। ये तफसीलात भी आपके सामने रखता हूं। और फिर इंतहाई दबंग खातून जो कि सोशल मीडिया पे बड़ी वायरल है, सायरा बानो, अपने जुमलों की वजह से सोशल मीडिया पे अपना एक अलग मकाम रखती हैं। उन्होंने जनरल नशिस्त के ऊपर कौमी असम्बली का इलेक्शन लड़ने का ऐलान किया है। नाजरीन, चलते हैं तफसीलात की जानब। तो लाहौर में साबिक चीफ जस्टिस साकिब नसार साहब के घर के बाहर धमाका हुआ है जिसमें 2 पुलिस एहलकार जख्मी हुए हैं। इतलात ये है कि धमाका जो है उनके घर के गैराज में किया गया है और ये क्रैकर बम किसी ने नस्ब किया हुआ था। ताहम इसके जो तहकीकात है वो जारी हैं। साकिब नसार और उनके अहले खाना इस पूरे धमाके और इस पूरी सिचुएशन में महफूज रहे। इसके बाद इस्लामाबाद और गिरदनवा में जलजले के शदीद झटके। जलजला पैमा मरकज के मुताबिक जलजले का जो मरकज था वो नॉर्थ एंड वेस्टर्न कश्मीर है, जबकि इसकी शिद्दत 3.2 और गहराई 25 किलोमीटर थी। गहराई जिसकी बहुत कम थी लेकिन शिद्दत चूंकि 3.2 थी तो इसकी वजह से किसी जानी और माली नुकसान की इतलात मौसूल नहीं हुई। अगर इसकी शिद्दत थोड़ी सी ज्यादा होती और इसकी गहराई सिर्फ 25 किलोमीटर थी तो इससे यकीनन बड़े नुकसान का भी क्या कहते हैं इम्कान था, लेकिन अल्लाह का करम है कि इसकी जो गहराई है और जो शिद्दत थी वो 3.2 थी। नाजरीन, चलते हैं इसके बाद अगली खबर की जानब कि इमरान खान कौन से 3 हल्कों से इलेक्शन में हिस्सा लेने वाले। आज बुध के रोज रावलपिंडी अडयाला जेल में साबिक चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब से मुलाकात के बाद चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौर साहब ने मीडिया को बताया कि चेयरमैन इमरान खान लाहौर, मियांवाली और इस्लामाबाद से इलेक्शन में हिस्सा लेंगे। नाज़रीन, इसी के साथ ही तहरीक इंसाफ से जुड़ी एक और खबर कि तहरीक इंसाफ के रहनुमा असद कैसर जेल से रिहा हो गए। उनके ऊपर जो 3 MPO का केस था, अदालत के हुक्म पर वापस चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट ने असद कैसर को कहा कि आप भी थोड़ा ग्रेज करें, अदारों और स्टेट के खिलाफ आप बात ना किया करें। वकील असद कैसर ने जवाब दिया कि अदारों और स्टेट के खिलाफ सियासी रहनुमा इलेक्शन आने वाले हैं तो इसमें सियासी रहनुमा बातचीत भी करेंगे, जलसे भी करेंगे, ताहम हम ये क्या कहते हैं बयान अल्फी देते हैं कि असद कैसर अब स्टेट और अदारों के खिलाफ बयान नहीं देंगे। तो ये इसको आप एक मशरूत किस्म की रिहाई भी कह सकते हैं। तो ये बात करने के बाद असद कैसर का जो 3 MPO का केस था वो अदालती हुक्म पर वापस ले लिया गया और असद कैसर को रिहा कर दिया गया है। नाजरीन, इसके बाद चलते हैं सायरा बानो जो कि GDA की एक रुकन कौमी असम्बली थी। मखसूस नशिस्तों पे वो कौमी असम्बली की रुकन मुंतखब हुई थी खवातीन की मखसूस नशिस्तों पे। तो अब उन्होंने जनरल नशिस्त पर कौमी असम्बली का इलेक्शन लड़ने का ऐलान किया है। तफसीलात के मुताबिक तर्जमान GDA की जो तर्जमान है सायरा बानो पीर पगाड़ा की हदायत पर जनरल नशिस्त पर कौमी असम्बली का इलेक्शन लड़ेंगी। सायरा बानो कौमी असम्बली के हल्का NA 210 टंडो आदम खान जी से जो है ना तो ये इस उम्मीदवार होंगी GDA की और इनके मद्दे मुकाबल वहां पर मुकाबला होगा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार के साथ।
بلوچستان کے علاقے تربت سے لانگ مارچ اسلام آباد پہنچنے پر اسلام آباد کے راستے بند۔ بلوچستان کی صورتحال پر تربت سے شروع ہونے والا احتجاج لانگ مارچ بدھ کی شام اسلام آباد پہنچا۔ مظاہرین کی آمد کے سبب وفاقی دارالحکومت کے کئی مقامات پر راستے بلاک ہو گئے اور ٹریفک کی روانی میں خلل پڑا۔ بلوچستان میں جبری گمشدگی، جعلی پولیس مقابلوں اور جو ماورائے عدالت قتل کے خلاف یہ احتجاج اور یہ لانگ مارچ کا اعلان کیا گیا ہے۔ اس احتجاج میں تو تقاریر کی گئی جو ان کے شرکاء کا کہنا تھا۔ ایک تو ظاہر ہے قومی اداروں کے سامنے انہوں نے انصاف کی اپیل کی اور قومی اداروں کا جو کردار ہے بلوچستان میں اس کو انہوں نے وہاں پہ ایکسپوز کیا اور انہوں نے کھل کے اس کے اوپر بات کی۔ وہیں پہ جو پریس کلب ہے، قومی پریس کلب اسلام آباد، اس کے سامنے بھی انہوں نے احتجاج کیا اور اسلام آباد پریس کلب اور صحافیوں کے خلاف بھی انہوں نے جو تقاریر کی اور کھل کے تقاریر کی اور کہا گیا کہ جب آپ بلوچستان کے حوالے سے بڑے بڑے تبصرے کر رہے ہوتے ہیں ٹی وی میں بیٹھ کے کہ بلوچستان کا اصل مسئلہ کیا ہے، بلوچستان کے لوگ ریاست سے کیوں نفرت کرتے ہیں، بلوچستان کے لوگوں کے دلوں میں ریاست کے لیے محبت کیوں نہیں ہے۔ آج جب بلوچستان کی مائیں اور بہنیں ہزاروں کلومیٹر پار کر کے اسلام آباد اپنی جو صدا ہے وہ سنوانے آئی ہیں کہ بلوچستان میں اصل مسئلہ کیا ہے، تو سب صحافی اپنے گھروں میں چھپ کر بیٹھ گئے ہیں۔ یاد رکھیں کہ یہ کردار بھی یاد رکھا جائے گا۔ یہ صرف چند لوگوں کا مسئلہ نہیں ہے بلکہ کروڑوں بلوچستانوں کے جذبات اس سے وابستہ ہیں۔ انہیں ہاتھ بھی لگانا بلوچستان میں آگ لگانے کے برابر ہے۔ بلوچستان کا مسئلہ کسی نواب سردار کا مسئلہ نہیں بلکہ اس رویے کا مسئلہ ہے جس کے تحت باقی تمام پاکستان کو پرامن احتجاج کرنے کا حق حاصل ہے، لیکن بلوچ قوم کو وہ حق چھین لیا گیا ہے۔ تو یہ یقیناً بلوچستان کا ایک بڑا حل طلب مسئلہ ہے، توجہ طلب مسئلہ ہے۔ اگر اس کے اوپر توجہ نہ دی گئی، اس کے اوپر گزشتہ روز میں نے اپنے ویلاگ میں آپ کو بتایا تھا کہ صدر آصف علی زرداری صاحب نے بھی ایک بڑا بیان دیا ہے اور وہ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ اسلام آباد نے بلوچستان کو کبھی پاکستان سمجھا ہی نہیں ہے، پاکستان سمجھ کے کبھی ڈیل ہی نہیں کیا، اس کو علاقہ غیر سمجھتے ہیں۔ تو اسی لیے بلوچستان میں علیحدگی کی تحریکیں بھی جنم لیتی ہیں، بلوچستان میں بغاوت بھی ہوتی ہے۔ تو میرے خیال میں قانون اور انصاف جب تک پاکستان کی تمام ٹیریٹریز کے اوپر ایکولی اس کو آپ امپلیمنٹ نہیں کریں گے تو ہر جگہ سے احساس محرومی کی جو آواز ہے وہ اٹھے گی۔ اور آج کل چونکہ سوشل میڈیا کا دور ہے، آج کل کا دور ایسا دور نہیں ہے کہ آپ کسی کی آواز کو دبا لیں گے یا کسی اخبار کو آپ روک لیں گے تو وہ آواز وہاں پہ دب جائے گی، بلکہ اب جتنا آپ کسی آواز کو دبانا چاہیں گے وہ وہیں سے اتنا زیادہ شور اٹھے گا۔ تو میرے خیال میں مقتدر حلقوں کو بھی چاہیے اور قومی لیڈرشپ کو بھی چاہیے کہ بلوچستان کے مسئلے کے اوپر اس کو سنجیدہ لیا جائے، اور جب تک اس کو آپ سنجیدہ نہیں لیتے تو نہ تو پاکستان میں امن ہو سکتا ہے، نہ ہی پاکستان جو کی ترقی کی جو منازل ہے پاکستان وہ طے کر سکتا ہے۔ بلوچستان کے مسئلے کو، اور نہ صرف بلوچستان بلکہ پاکستان کے کسی بھی علاقے میں جہاں پہ احساس محرومی ہے، جہاں کے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو پاکستان کے دیگر علاقوں، دیگر جو پوش علاقے ہیں ان کے برابر ان کے حقوق ان کو نہیں مل رہے، تو ان کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے۔ تو چونکہ الیکشن بھی آ رہے ہیں تو قومی لیڈرشپ اگر اپنے اختلافات اور اپنا سب کچھ بلا کے اور مقتدر حلقے یہ سب ایک پیج پہ آ کے بلوچستان کے اس مسئلے کو ایڈریس کریں تو میں سمجھتا ہوں کہ بلوچستان کے بہت سارے مسائل حل ہو سکتے ہیں، اور بلوچستان کے مسائل کا حل یقیناً پاکستان کے امن، پاکستان کی خوشحالی اور پاکستان کی ترقی کا ضامن ہوگا۔ ناظرین، یہ تھا آج کا ویلاگ، امید آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو پسند آیا اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجئے گا۔ کل کے ویلاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے دیجئے اجازت۔ اللہ حافظ و ناصر۔